बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। वीकली हॉरोस्कोप के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। 24 मई 2026 से लेके 30 मई 2026 तक ये हफ़्ता तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करूँगा। आइए गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं बुर्ज हमल एरीज़ से। अपने वजूद की पाकीज़गी और बद असरात से हिफाजत के लिए अभी ऑर्डर कीजिए अर्के पाकीज़ा SayyidAliZanjani.com पे। बुर्ज हमल एरीज़ यह हफ़्ता इब्तदाई तौर पर ही मोहब्बत, प्यार, इश्क के मामलात की तरफ तवज्जो रहेगी। रमानवी माहौल मुयस्सर आएगा। ऑनलाइन ट्रेडिंग, क्रिप्टो करेंसी, स्टॉक शेयर्स के अंदर अपनी किस्मत को आजमाने वाले मुनाफे को समेटते हुए इस वीक में दिखाई देते हैं। बच्चों की तालीम और तरबियत पर तवज्जो रहेगी और इल्मी आगही बढ़ती हुई भी दिखाई देती है कि किसी तकरीब में शिरकत मतवक्को है, किसी रूहानी महफिल में शिरकत भी हो सकती है और कहीं ना कहीं से कोई ऐसी सपोर्ट इस हफ्ते में मिल रही है कि जो किसी इनाम से कम ना हो। काम काज कारोबार करने वालों के लिए मुनाफे का रुझान रहता हुआ दिखाई देता है। बहन भाइयों का साथ रहेगा। कोई एक दरीना ख्वाहिश आपकी पाए तकमील को पहुँचेगी, लेकिन यह हफ्ता जाते जाते कोई बीमारी दे सकता है। बुर्ज सौ टॉरस की अगर बात की जाए तो यह हफ्ता घर की खुशी का है। घरेलू मसरूफियत में इजाफा होता हुआ दिखाई देता है। दूर दराज मुकाम से आए अफराद, उनकी खिदमत खातर तवाज़ो करने का मौका आपको मिलेगा। अपनी गाड़ी सवारी का चेकअप मेंटेनेंस करवाने का मौका भी इस हफ्ते में आपको मिलता हुआ दिखाई देता है। वालदा की सेहत पर खुसूसी तौर पर तवज्जो दीजिएगा। वालदा से फ़वाइद भी हासिल हो सकते हैं। तामीराती कामों में दिलचस्पी बढ़ेगी। ज़मीन, जायदाद, प्रॉपर्टी, ज़ाती घर लेने की ख्वाहिश बढ़ सकती है और तब्दीली रहाइश भी मतवक्को है। और वो अफराद जो अपने काम काज कारोबार के हवाले से या नौकरी में तब्दीली के ख्वाह हैं, आपकी की कोशिशें रंग ला सकती हैं। तरक्की, प्रमोशन का अंसर गालिब रहेगा। मिजाज मुस्तकिल रहेगा। बुर्ज जौज़ा जमनाए मतवक्को अंदरून मुल्क सफ़र इस हफ्ते में रहेगा। बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात बेहतरी की तरफ गामजन होते हुए दिखाई देते हैं। अगर शुकूक व शुबहत पैदा हों या किसी वहम वसवसे का शिकार हों तो बेहतर है कि दूसरों से गुफ्तगू करके अपनी इस तशनगी को या इस वसवसे को दूर करने की भी ज़रूरत है, ताकि मामलात बेहतरी की तरफ चल सकें। ख़ानदानी अमूर ज़ेर बहस आएंगे। मसरूफ़ियत इंतहा पे कि अपनी ज़ात के लिए वक्त निकालना मुश्किल रहे। छोटा कारोबार करने वालों के लिए माली फ़वाइद रहेंगे। यह हफ़्ता नींद आपकी पूरी शायद ना हो, बेख्वाबी का शिकार रहें। बैरून मुल्क जाने वालों के लिए ताख़ीर हो सकती है। बड़ों के साथ, बुज़ुर्गों के साथ नज़रियाती इख्तलाफात पैदा होते हुए दिखाई देते हैं। नक्श फैज़, खैर बरकत वाला नक्श अभी मंगवाइए SayyidAliZanjani.com से। बुर्ज सरतान कैंसर, फाइनेंशियली तौर पे हालात साजगार हैं। सेविंग करना, सेविंग के हवाले से बेहतर हिकमत अमली को तरतीब देना, बैंक के चक्कर लग सकते हैं और अपनी अक्ल, शऊर, हैसियत और ताल्लुकात को इस्तेमाल करके अपनी रुकावटों को दूर करने में कामयाब रहेंगे। रिश्तेदारों से अच्छे माहौल में मुलाकात रहेगी। ताल्लुकात में इस्तेहकाम रहता हुआ दिखाई देता है। जिन लोगों ने खुफिया शादी कर रखी है उनके लिए मसाइल उजागर हो सकते हैं। और यह हफ़्ता नौकरी पेशा अफराद के बोझ का जो कैफियत है वो कम होगी। दौरान सफ़र को अच्छा हम सफ़र भी आपको मिल सकता है। ससुराल से भी फ़वाइद हासिल होंगे। को अच्छा तबीब मिल जाएगा। बुर्ज असद लियो, इस वीक में किसी भी काम की बुनियाद रखना आपके लिए बेहतर और मुवाफ़िक साबित होगा। यह हफ़्ता सैर व तफरी का भी है, घूमने फिरने का भी है। अखराजात में कमी है। नाराज़ अफराद के साथ सुलह सफाई हो जाएगी। रिलेशनशिप के हवाले से ये वीक खुशाइंद रहेगा। गैर शादीशुदा अफराद की बातचीत चलने का इम्कान, कहीं ना कहीं से पैसे आना, ज़रूरत ज़िंदगी की अशिया की ख़रीदारी करना और ज़रूरतें पूरी होती हुई दिखाई देती हैं। सुनी सुनाई बातों पर यकीन मत रखिएगा। शरीका हयात के साथ ताल्लुकात बेहतर रहेंगे, जिससे घर का माहौल खुशगवार है। दूसरों से काम लेने में आसानी। शराकतदारों के साथ मिलकर अहम नौयत के मामला ज़ेर बहस आएंगे। बुर्ज सुमला वर्गो, इस वीक में अखराजात का हुजम बढ़ेगा। तन्हाई का शिकार हो सकते हैं। नज़र बद का शिकार भी होते हुए दिखाई देते हैं। धोखाधड़ी, फ्रॉड के अंदेशों को रद्द नहीं किया जा सकता। शरीका हयात की सेहत पर तवज्जो दीजिएगा। चलती हुई नौकरी अचानक ख़त्म होने का खदशा भी है और दोस्त मायूस करेंगे। चोरी चकारी का अंदेशा पाया जाता है। नौकरी में सर्विसेज के अंदर भी मुश्किलात रह सकती हैं। कानूनी मामलात के अंदर पेचीदगी रहेगी। कोई जुर्माना आप पे आयद हो सकता है। अलबत्ता कर्ज उतारने के लिए हालात साजगार हैं। अपने घर और कारोबार में मौजूद बदअसरात को ख़त्म करने के लिए अभी ऑर्डर कीजिए बखूर फरवानी रिस्क SayyidAliZanjani.com पे। बुर्ज मेज़ान लिब्रा, मुनाफे का रुझान काम काज कारोबार के अंदर किसी एक दरीना ख्वाहिश की तकमील खुशी दे जाएगी।
ہمراز ایڈوائزرز کے ساتھ دل کی بات کرنے کا موقع ملے گا، بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بہتر رہیں گے، بچوں کی ازدواجی زندگی سلجھانے کا موقع ملے گا۔ اور اس ہفتے میں انعام، لاٹری، پرائز بانڈ نکلنے کے امکانات بھی دکھائی دیتے ہیں۔ آن لائن ٹریڈنگ، کرپٹو کرنسی، اسٹاک شیئرز میں قسمت آزمانے والے ان کے لیے بھی منافع رہے گا۔ کسی تقریب میں شرکت، مزاج خوش رہے گا اور عاشقانہ قسم کا مزاج آپ کا اس ہفتے میں رہتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ بچوں کی تعلیم و تربیت، بچوں کو توجہ دینا، ان کی زندگی کے آیام کو سلجھانے کی کوشش اس ویک میں آپ لوگ کریں گے۔ برج عقرب اسکارپیو ایسے افراد جو بے روزگار ہیں، ذرا سی کوشش کامیابی سے ہمکنار ہو سکتے ہیں۔ ترقی پروموشن کا عنصر غالب رہتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ دوسروں سے کام لینے میں آسانی رہے گی، ماتحت عملہ سپورٹو رہے گا۔ دوسروں پہ حکم چلانا، دوسروں سے آرڈر دے کر کام کروانے کی صلاحیت آپ کی اس ہفتے میں خاصی اچھی اور بہتر نظر آتی ہے۔ اور گھر کا ماحول بھی پرسکون ہے، گھر کے اندر مہمانداری ہو سکتی ہے، والدہ سے فوائد ملیں گے۔ یہ ہفتہ گھریلو تزئین و آرائش کا بھی ہے، گھریلو ذمہ داریوں کا بھی ہے۔ ماضی میں جن چیزوں پر محنت کر رہے تھے اس کے مثبت نتائج حاصل ہوں گے۔ برج قوس سیجیٹیریس اس ہفتے میں پہلے 2 دن اگر کوئی خواب دیکھیں تو اس کی تعبیر ضرور معلوم کیجیے گا۔ اعلیٰ تعلیم کی غرض سے بیرون ملک جانے والے افراد کے لیے آسانی پیدا ہو سکتی ہے، یا کام کاج کاروبار کے لیے بھی ٹریول کر رہے ہیں تو اس ہفتے میں چیزیں حتمی شکل اختیار کرے گی۔ والد سے فوائد حاصل ہو سکتے ہیں، کام کاج کاروبار میں منافع کا رجحان رہے گا، کی گئی محنت کا صلہ مل رہا ہے۔ نصیب یاوری کرتے ہوئے بہت سے ادھورے کام پائے تکمیل کو پہنچیں گے۔ بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بہتر اور پڑوسیوں سے بھی معاملات اچھے اور خوشگوار رہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ ورزش، ایکسرسائز کی طرف توجہ ہے۔ مسک الہدا اگربتی، خیر و برکت ہر وقت۔ ابھی جائیے SayyidAliZinjani.com پہ اور آرڈر کیجیے۔ برج جدی کیپریکارن، غیر ضروری سفر سے گریز کیجیے گا۔ یہ ہفتہ انجان لوگوں سے نقصان پہنچنے کا بھی ہے۔ نوکری پیشہ افراد کے لیے بوجھ کی صورتحال رہے گی، وراثت کے معاملات سر ابھار سکتے ہیں۔ سسرال سے ملاقات متوقع اور اخراجات میں بھی اضافہ ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ بہرحال الفاظ کا چناؤ سوچ سمجھ کر استعمال کیجیے گا، ادروائز ریلیشن شپ میں خرابیاں آ سکتی ہیں۔ آپ کے جو اپنے رشتہ دار ہیں ان سے آپ کو تھوڑی سی مایوسی رہے گی اور پرانے بچپن کے دوستوں سے تعلق بگڑنے کا خدشہ ہے۔ برج دلو ایکویریس، غیر شادی شدہ افراد کی بات چیت چلنے کا امکان، انکم آمدن میں بہتری، کہیں نہ کہیں سے پیسے آنا، ضرورت اشیاء کی خریداری ہو جانا، شریک حیات کا ساتھ رہنا، شفا یابی ملتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ سیر و تفریح کا ارادہ رہے گا، مزاج مستقل رہے گا، کسی بھی کام کی ابتدا نیک رہ سکتی ہے۔ ناراض افراد سے صلح صفائی ہو جائے گی، ریلیشن شپ کے اندر معاملات میں آسانی ہے۔ برج حوت پائسس کی اگر بات کی جائے تو یہ ہفتہ صحت کی خرابی، چیزوں کا گمنا، چوری چکاری کا اندیشہ، قانونی معاملات، لٹیگیشن کے معاملات کے اندر پرابلمز پیدا ہو سکتی ہیں۔ اپنی قیمتی چیزوں کی حفاظت لازمی کیجیے گا۔ دوران نوکری سروسز کے اندر مشکلات درپیش آ سکتی ہیں۔ یہ ہفتہ قرض اتارنے میں بھی دشواری رہے گی، کو بہت پیارا چھوڑ کے جا سکتا ہے۔ شریک حیات کی صحت خراب ہونا، امیگریشن کے معاملات میں سبکی اٹھانا پڑے گی۔ چلی چلائی نوکری کے اندر بھی مشکلات یا اچانک ختم ہونے کے امکانات پائے جاتے ہیں۔ دھوکہ دہی، فراڈ کے اندیشے کو رد نہیں کیا جا سکتا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔